अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबरकत आपसे मुखातिब है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आज़ाद कश्मीर से है। आज़ाद कश्मीर से बड़ी जबरदस्त खबर आ रही है और खबर यह आ रही है कि 72 घंटे की जो वहां के निजाम और अवाम के दरमियान एक खौफनाक किस्म की लड़ाई हुई है। वहां पर जो घमासान मचा है आज़ाद कश्मीर की सड़कों पर, बाजारों में, गलियों में, दुकानों में और फिर एंट्री पॉइंट्स के ऊपर जाकर आखिरी राउंड निजाम का और अवाम का हुआ है, उसमें अवाम जीत गई है। अवाम ने वहां के निजाम के दांत निकाल दिए हैं और निजाम के दांतों से खून रस रहा है। वहां पर बुरी हालत हो गई है। वो ऑर्डिनेंस, काला कानून जो जारी कर दिया गया था, उसे तबाह बर्बाद कर दिया गया है। वहां के जो ऑर्डिनेंस था उसकी धोती उतारकर अवाम ने हवा में उड़ा दी है। ऑर्डिनेंस रंगा हो गया है। ऑर्डिनेंस को दरिया में बहा दिया गया है, क्योंकि दफन करने के लिए कश्मीरियों ने जमीन का एक टुकड़ा भी उस ऑर्डिनेंस के लिए नहीं दिया। आजाद कश्मीर में अवाम की बड़ी फतह है, बहुत बड़ी जीत है, बहुत बड़ी मुजाहिमती तहरीक 72 घंटों के बाद आजाद कश्मीर के अंदर कामयाब हुई है और ये बहुत मैसिव अवाम के इज्तिमा की कामयाबी है। अब ये बात ध्यान में रखें कि 72 घंटे यानी हुकूमत के लिए, वहां के निजाम के लिए ये ऑर्डिनेंस गले का फंदा बना हुआ था। अवाम ने रस्सी हुकूमत के गले में डाल दी थी और वो कसते जा रहे थे, लगातार खींचते जा रहे थे। यानी अंदाजा लगा लें 72 घंटे से आजाद कश्मीर की सड़कों पर कोई गाड़ी नहीं चढ़ी, आजाद कश्मीर के अंदर कोई दुकान नहीं खुली, कोई ठेला नहीं खुला, अब कुछ खुला ही नहीं। यानी पूरी इस रियासत को, पूरी स्टेट को जाम चौक अवाम ने कर दिया था। अवाम ने बंद करके रख दिया गया था। यानी वहां की हुकूमत और वहां का निजाम एक तख्ते तवे के ऊपर बैठ गया था और वहां की आवाम खुद डिसाइड कर रही थी कि कितनी तेजी के साथ या किस तरह से उन्होंने उसकी आंच को बढ़ाना है। निजाम जलकर राख हो गया है और उसके बाद वो भागता हुआ नजर आया है। बड़ी मैसिव कामयाबी है और ना सिर्फ ऑर्डिनेंस खत्म हुआ है बल्कि और बहुत सारे फैसिलिटीज जो अवाम के हवाले से हैं, ये जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के प्लेटफॉर्म से अवाम ने मुजाहिमत करके, स्ट्रगल करके वहां पर ली है। ये बात ध्यान में रखें, यहां पर यह मेंशन करना ज्यादा जरूरी है। ये ना सिर्फ आजाद कश्मीर में अवाम जीती है बल्कि वहां पर ऑर्डिनेंस दफन हुआ है। ऑर्डिनेंस के साथ साथ पाकिस्तान का जो बेशरम मीडिया है, ये जो घटिया पाकिस्तान का प्राइम न्यूज चैनल्स हैं, इनकी भी वहां पर शिकस्त हुई है। ये भी वहां पर हारे हैं। अंदाजा लगा लें कश्मीर के तमाम तर एंट्री पॉइंट्स, और एंट्री पॉइंट्स का मतलब यह है कि पाकिस्तान से जो रास्ते कश्मीर के अंदर जाते हैं, ये रास्ते वैसे नहीं है जैसे शायद लोग इमेजिन करते हैं। ये दरिया है, ये पहाड़ हैं, ये जंगलात हैं, ये खंडरात हैं और बड़े मुश्किल रास्ते, बड़ी मुश्किल टैरन्स हैं जो कि वहां पर है। वहां पर ये अवाम बैठी रही है। यानी दरिया की अगर दिन के 12 बजे धूप में आप जाकर बैठे, जिस तरह की दरिया की हवा आती है, यानी 10 मिनट वहां पर बंदा नहीं गुजार, मेरे जैसा बंदा 10 मिनट नहीं गुजार सकता, बड़ी मुश्किल होती है। इन लोगों ने, नौजवानों ने वहां पर रात गुजारी, पूरी रात, यानी गुज़श्ता 48 घंटे, तकरीबन लगभग 30 से 36 घंटे ये दरियाओं के किनारे, उन पहाड़ों के बीच में, उन जंगलात में रहे और ये मैसिव थे। यानी हजारों नहीं लाखों की तादाद में नौजवान थे जो वहां पर पहरा दे रहे थे। ये अपने कारोबार बंद करके, अपने घर वालों को छोड़ के, अपने घर के यानी घर को बंद करके ये वहां पर दरियाओं के किनारे और वहां पर बैठे रहे। पाकिस्तान का मीडिया क्या चला रहा था? न्यूज चैनल्स और बड़े बड़े एंकर, टाई, कोट, क्लीन शेव एंड बड़ी बड़ी कुर्सियां, बड़ी बड़ी भड़कें, बड़े बड़े फिलोसफर और सिगमंड फ्रॉइड ये जो बने होते हैं, और जी वो अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी के दरमियान ना इख्तलाफात आ गए हैं, और जी वो इमरान खान अडयाला जेल में ना, इमरान खान ने रोटी नहीं खाई तो ये हो गया, वो हो गया। यानी ये सब कुछ। और फिर वो मैं देख रहा था, प्राइम न्यूज चैनल चला रहा है कि वो लाहौर के अंदर जो हथनी है मधुबाला, उस मधुबाला हथनी को हमने किधर शिफ्ट करना है। यानी इस बेशरम डीड मीडिया को, बल्कि डीड मीडिया नहीं है, ये किसी की सी टीम के तौर पर खेलता है। ये हमेशा से मीडिया एस्टेब्लिशमेंट की एक सी टीम है जो कंट्रोल किया जाता है, मैनेज किया जाता है, बल्कि ये मीडिया नहीं है। ये सेठों का एक कंट्रोल करदा एक प्रेशर ग्रुप्स हैं जिन्हें इस्तेमाल किया जाता है। ये जब अवाम सड़कों पर आती है, जब भी अवाम कोई तहरीक चलाती है, ये घुंघरू बांधकर नाचना शुरू कर देता है और लंबा लेट जाता है। उस तरह से पाकिस्तान का मीडिया इस दफा फिर लेटा है। लेकिन जब ये मुज़ाकरात कामयाब हुए हैं, जब अवाम जीती है, उसके बाद से मीडिया जनाब हेडलाइन चलाना शुरू किया, ओ आजाद कश्मीर के अंदर जनाब ये हो गया, ओ आजाद कश्मीर के अंदर वो हो गया है। आमिर मीर साहब ने ठीक लिखा है कि आजाद कश्मीर की अवाम को हरगिज जरूरत नहीं थी किसी भी मीडियम की या किसी भी मीडिया की, क्योंकि वो लोग एक फोर्स बन गए हैं, एक ऐसी फोर्स बन गए कि जहां पर अपने हुकूक का लोगों को पता है, अपने हुकूक का पता है। अब मैं जो फैसिलिटीज हुकूमत ने ली हैं, माजरत के साथ अवाम ने ली हैं कश्मीर के अंदर, वो आपके सामने रखने से पहले एक चीज रखना चाहता हूं कि आजाद कश्मीर की अवाम ये दूसरी दफा है चंद महीनों के अंदर ये जीती है और ये मैसिवली जीती है। ये कैसे जीती? इसकी चंद एक वजूहात है। एक तो वहां की अवाम का एका है, यानी अवाम मिल जाती है, वो साथ खड़े हो जाते हैं। यानी 72 घंटे आप इमेजिन करें, आजाद कश्मीर के अंदर कोई स्कूल, कोई सड़क, कोई दुकान, कोई ठेला, कोई शॉपिंग मॉल, कुछ भी नहीं खुला। बाग के अंदर बताया जा रहा है कि एक बेकरी एक नौसरबाज ने खोली है और उस नौसरबाज का अवाम ने बाइकआउट कर दिया है। वहां के लोगों ने एक सोशल बाइकआउट कर दिया है। यानी उस बंदे को ना शादियों पे बुलाया जाएगा, उस खानदान को, ना उन्हें किसी अवामी तकरीब में या फिर ईद वाले दिन भी उन्हें घर के अंदर दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। यानी उन नौसरबाजों का मुकम्मल बाइकआउट कर दिया गया है। बाग के अंदर जिन्होंने सहूलतकारी की है, बाग के लोगों ने घेराव मुकम्मल तौर पर उनका किया हुआ है और उन्हें मार्क कर दिया गया है। यानी वो जहां से भी गुजरेंगे, लोग उन्हें देखकर सिर्फ मुस्कुराएंगे और तालियां बजाएंगे और कहेंगे आ गया जी नौसरबाज, आ गया जी नौसरबाज। तो जनाब वो जिसने बेकरी खोली थी, उसके बारे में बताया जा रहा है कि उसने बेकरी का कारोबार ही खत्म कर दिया है, क्योंकि ये किसी कोई बाउंडिंग नहीं थी आपके ऊपर, कोई पुलिस डंडा लेकर ये रेंजर्स आपके दरवाजे के बाहर नहीं खड़ी थी।
یہ عوام کا اکٹھ تھا، یہ عوام ایک ساتھ کھڑی ہوئی تھی، یہ عوام اپنے رائٹس کے لیے باہر نکلی تھی. لہذا جن لوگوں نے سوشل بائیکاٹ کیا اس کے پڑوسی ہیں، اس کے رشتہ دار ہیں، یعنی وہ رشتہ دار اسے فون کر کے کہہ رہے ہیں، میں نے بہت ساری کال سنی ہے کہ بھائی جدھر مرضی ہے جائے، ادھر نہ ہی ہے. ویسے ہی ہم یہ نہ ہو کہ ہم تمہارے ساتھ عربی بول رہے ہیں، لہذا بلائے مہربانی عربی سننے کے لیے ادھر نہ آئیں. ان کے لیے مشکلات ہوگی. تو پہلی چیز تھی عوام کا وہاں پر ایکا، یعنی ساری عوام اکٹھی ہوگی. پھر انہوں نے تمام تر شہر بند کر دیے، تمام تر سڑکیں بند کر دی. ایک گاڑی موٹر سائیکل کشمیر کے کسی بھی بازار میں، کسی بھی مارکیٹ میں، کسی بھی دکان میں نہیں چلا. تمام تر دکانیں بند کر دی گئی. تو ایک اکنامک کنٹرول عوام نے لے لیا تھا. ایک معاشی طور پر عوام نے ریاست کو ولنریبل یا وہاں کی گورنمنٹ کو ولنریبل کر دیا تھا. پھر دوسرا انہوں نے فوری طور پر پریشر بڑھایا، جس کی باقاعدہ سے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے بات بھی کی ہے. انہوں نے کہا اگلے دن ہمیں محسوس ہوا کہ جناب ہمارے لیے مشکلات ہوں گی، تو فوری طور پر ہمیں پنچ پہ ہم نے اعلان کر دیا کہ فوری طور پر قافلے آگے بڑھیں. پھر جب راولاکوٹ کے اندر سے، جو مزاحمت کاروں کی سرزمین ہے، وہاں سے قافلہ نکلا تو حکومت پر سخت طاری ہو گیا تھا. اب راولاکوٹ سے قافلہ نکلنے کی ایک امپورٹنس ہے، اس کی ایک سگنیفیکینٹ، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ راولاکوٹ سے قافلہ نکل آئے تو اس کا مطلب دو ہے، یا تو یہ کامیاب ہو کر لوٹے گا یا نہیں لوٹے گا. تیسری کوئی صورتحال نہیں ہے. یعنی یا تو یہ پھر مراعاتیں، فیسلٹیز یا جو مطالبات لے کر نکلے ہیں وہ لے کر واپس آئیں گے، یا پھر ان میں سے کوئی بھی بندہ واپس نہیں آئے گا. اب یہ سب جانتے ہیں، یہ ہر بڑی جگہ پر، یہ چھوٹی جگہ پر یہ محسوس کیا جاتا ہے. راولاکوٹ میں تجربہ کرنے کا کشمیر کا نظام یا وہاں کی حکومت امیجن بھی نہیں کر سکتی، یہ سوچ بھی نہیں کر سکتے. انہوں نے تجربہ ڈڈیال کے اندر کیا تھا اور وہاں پر شلوار بتایا جا رہا ہے کہ ابھی تک ہوا میں جھول رہی ہے. لہذا بہت زیادہ مشکل ہو گیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جناب وہ کہتے ہیں کہ نا قافلے نکل گئے. تو دوسری وجہ کامیابی کی ہے کہ فوری طور پر ایک زبردست طریقے سے حکمت عملی بنائی گئی اور آزاد کشمیر کے تمام تر انٹری پوائنٹس کو چوک کر کے رکھ دیا گیا. تیسری بنیادی وجہ یہ تھی کہ لوگوں کے اندر جو ریزیلینس تھی، لوگ کھڑے ہو گئے. پھر انٹری پوائنٹس کے اوپر جس طرح سے بیٹھے رہے، پوری رات بیٹھے رہے، حالانکہ میڈیا نہیں تھا، جماعت دینے والی ٹھنڈ تھی، بڑے مشکل حالات تھے، لیکن سب کو شعور تھا، سب کو اندازہ تھا کہ جناب یہ ہم کس طرف جا رہے ہیں اور کس طرح سے آگے بڑھ رہے ہیں. چوتھی وجہ یہ تھی، یہ نان پولیٹیکل موومنٹ تھے، یعنی ان کے اندر کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے. ان کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم نے حکومتوں کو گرانا ہے، حکومتوں کو ٹاپل کرنا ہے. یہ اندازہ لگانے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جب اپنے ان کے مذاکرات مانے گئے تو وہاں پر سٹیج پر کھڑے ہو کر انہوں نے کہا کہ ہم وزیر اعظم صاحب کے ساتھ جو کمیٹی تھی ان کے پوزیٹو رول کے ہم مشکور ہیں. کیونکہ سامنے کسی بندے نے ریئیکٹ نہیں کیا یا نعرہ شارہ نہیں مارا، لیکن بالکل خاموشی ہو گئی تھی. لیکن بہرحال انہوں نے شکریہ ادا کیا. دس شوز کہ دے آر جینٹلمین. یہ ایک انتہائی باشعور، ڈیسنٹ، تہذیب والے، ایک شائستہ، نائس لوگ ہیں، شرافت والے لوگ ہیں جو اس مومنٹ کو لے کر آگے چل رہے ہیں، اور اسی وجہ سے یہ اتنی میسیولی کامیاب ہوتی جا رہی ہے. اب سب سے پہلے جناب آرڈیننس مکمل طور پر منسوخ ہوا ہے، بلکہ منسوخ نہیں ہوا ہے. میرے خیال میں صدر آزاد کشمیر آج کے بعد کوئی آرڈیننس جاری نہیں کریں گے. ان کے کان میں جب بھی کوئی مشورہ دے گا کہ آرڈیننس جاری کریں، وہ بجلی کی تاریں ننگی کر کے اپنے کانوں میں دے دیں گے، یا انگلیاں شاید اندر دے دیں پوری، کہ میں آرڈیننس کا نام نہیں سنوں گا. یعنی کشمیر کیا یہ صدر آزاد کشمیر کی چھیڑ آرڈیننس بن گئی ہے. یہ شہر سے گزریں گے، اگر کسی نے آرڈیننس کہہ دیا تو یہ بھاگ جائیں گے. جو حالت آرڈیننس کی ہوئی ہے، یعنی یہ آرڈیننس تک بکری قسم سے پتہ ہی نہیں چلا کہ یہ آرڈیننس کے ساتھ کیا ہوا ہے اور کیا نہیں ہوا. اس کے بعد جناب اس آرڈیننس کی روح سے، اب یہ آرڈیننس یہ تھا جو اسلام آباد میں بھی رائج ہے، اور یہ آرڈیننس یہ ہے کہ بغیر حکومت کی اجازت کے آپ کوئی بھی پبلک پروٹیسٹ نہیں کر سکتے، آپ احتجاج نہیں کر سکتے. اور اگر آپ احتجاج کریں گے تو 3 سالوں کے لیے اندر چلے جائیں گے اور 10 لاکھ روپے یا 15 لاکھ روپے آپ کو جرمانہ ہوگا. اب حیران کن طور پر اسلام آباد میں یہ ابھی تک آرڈیننس موجود ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو عامر فاروق صاحب ہیں، چیف جسٹس عامر فاروق صاحب، وہ کہتے ہیں جی ہم نے تو کہا تھا کہ اسلام آباد میں وہ ڈپلومیٹک ایریا ہے اور ایمبیسیز ہیں اور پتہ نہیں کیا ہے تو احتجاج تو نہیں کرنا چاہیے تھا. یعنی احتجاج کرنا بنیادی حق ہے، لیکن یہ تمام تر چونکہ شعوری سطح اتنی بلند نہیں ہے، انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے، مار دھاڑ ہے، خوف پھیلانا ہے، لہذا اسلام آباد میں رائج ہے. لیکن کشمیر کے اندر وہ شاید دریا کا پانی آگے بہے گا تو آپ کو نظر آئے گا کہ آرڈیننس کی جو لنگوٹ وغیرہ ہے، چڈی بریان ہے، وہ اس میں بہتی ہوئی آئے گی. تو تمام تر جو لوگ قید کیے گئے تھے انہیں فوری طور پر رہا کر دیا گیا ہے، وہ آج رات اپنے گھروں میں گزاریں گے. پراپرٹی ٹیکس آزاد کشمیر کے اندر لگایا گیا تھا جناب 36 سے کوئی 40%، اسے 14% کر دیا گیا ہے. اس کے بعد جناب بجلی کے جو پرائسز ہیں ان میں مزید کمی کی گئی ہے، اور جو سلیب بیس یونٹس ہیں ان میں اضافہ کر دیا گیا ہے. پھر جناب بجلی کے جو بقایا جاتے، یعنی ہم نے اپنے خود گھر کا میرے خیال میں 1.5 سال یا 2 سال بجلی کا بل نہیں دیا آزاد کشمیر کے اندر. تو پہلے یہ تھا کہ جناب آپ نے 26 ماہ میں قسطوں پر بجلی کا بل دینا ہے، لیکن اب 36 سے 10 ماہ مزید اضافہ کر کے 36 ماہ کر دیے گئے. یعنی 36 قسطوں میں ہم نے جو بجلی کا بل نہیں دیا تھا، 36 قسطوں میں تھوڑا تھوڑا کر کے ہوگا، تو تھوڑا تھوڑا کر کے حکومت کو ہم دیتے رہیں گے. پھر 9 مئی 2023 سے لے کر جتنی بھی FIR پبلک کے اوپر یا عوام کے اوپر یا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے اوپر ہوئی ہیں، وہ تمام تر FIRs کو واپس لے لیا گیا ہے. حکومت مکمل طور پر FIR سے تمام تر ایسے کالے قوانین سے وڈرا کر چکی ہے، اور پھر اس تحریک کے دوران ایک نوجوان کو اس کی ملازمت سے نکالا گیا ہے. 7 دنوں کے اندر فوری طور پر اسے
बहाल किया जाएगा। और फिर गुज़श्त जब भी से पहले तहरीक चली थी मई 2023 में आटे और बिजली के हवाले से, खासतौर पर आटे और बिजली के हवाले से, उस दौरान जो लोग जख्मी हुए थे या शहीद हुए थे, उन्हें जो शोहदा है उनकी फैमिलीज को मुस्तकिल सरकारी नौकरी है, और जो जख्मी हुए थे उन्हें 1 हफ्ते के अंदर अंदर 10-10 लाख रुपया दिया जाएगा। तो ये मैसिव कामयाबी है, ये बहुत बड़ी कामयाबी है, ये अनप्रेसिडेंटेड है, ये गैर मामूली है। शौकत मीर साहब ने वहां पर तकरीर करते हुए सिर्फ 2 बातें की। उन्होंने कहा जनाब आज हम ताकत बन गए, आज हम एक ऐसी ताकत बन गए कि अब अगर हम बिखरे या हम टूटे, हम सब मार दिए जाएंगे, हम सब कत्ल कर दिए जाएंगे। लिहाजा हमारा जुड़ना अब हम सब की जिंदगियों की बका है, क्योंकि निजाम पहचान चुका है कि ये लोग खड़े हो गए। लिहाजा जब भी हम अलग अलग हुए, स्कैटर्ड हुए या इधर उधर हुए, सब एक एक करके मार दिए जाएंगे। ख्याल रखिएगा। जमहूरियत जिंदाबाद, अवाम जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज।